जनाब, क्या हाल चाल है सबका। अल्लाह ताला सबकी ज़िंदगी में बहुत बहुत आसानियाँ लेके आए और जनाब खुश रहें, आबाद रहें। कुछ पॉइंट्स होते हैं ना लाइफ में, इंसान ने सीखे होते हैं। देखो, जो कोई भी इंसान गलती से मुबर्रा नहीं होता, हमेशा याद रखिएगा। इंसान गलतियों से ही सीखता है। मैंने ज़िंदगी में एक चीज़ देखी है कि मैं अपनी ही बात करूँगी। मैं हमेशा कह देती हूँ, बात किसी की भी हो मैं अपने पे ही लेके करती हूँ, ताकि कोई ये मत समझे कि ये बात मैं किसी के बारे में कर रही हूँ। जनाब, कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं, वो समझते हैं पता नहीं इसी डे वाले हैं, असी ताड़े बारे से गल करिए। अच्छा, बात ये शेयर करना चाह रही थी कि इंसान ज़िंदगी में ना बहुत सारी गलतियां करता है। देखो, अल्लाह ताला ने कहा कि इंसान गलती का पुतला है और मौत से पहले तौबा के दरवाजे खुले हैं। बहुत सीरियस सी बात है, बड़ी मेरी वो कहते हैं ना, मैं आपको निचोड़ बताती हूँ बहुत सारी बातों का, आपसे शेयर करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि जो खुलासा होता है ना एक चीज़ का, वो आप जल्दी से वो उसकी बात आप वाइंड अप कर देते हो। क्योंकि मैं खुद एक टीचर रही हूँ, तो मुझे कभी भी बिलीव मी कि वो बच्चा अच्छा नहीं लगता था कि जो सिर्फ शीट भरने के लिए मतलब लिखी जाता था, और पता चल जाता है शक्ल से। जैसे हम भी स्टूडेंट थे, जो टीचर्स को पता चल जाता था, एक से दूसरी दफ़ा वो लेने जाते थे ना शीट तो वो आके ना पेपर चेक किया करती थी हमेशा कि इसने मतलब कितना लिखा है, अब जगह तो नहीं है ऐसे ही भरने के लिए तो नहीं कर रही। तो फिर मैं वही बात करना चाह रही थी कि देखो, गलतियाँ बहुत सारी, बेवकूफ़ियाँ, मैं अच्छे और डिसेंट लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगी और मैं बुरा लफ्ज़ भी इस्तेमाल कर दूँगी। इंसान ज़िंदगी में बहुत सारी बेवकूफ़ियाँ करता है, बहुत सारी गलतियाँ करता है। ये हमेशा याद रखें। वो मेरी ज़िंदगी में जो लोग हैं या किसी और की ज़िंदगी में जो लोग हैं, लोग मीन के मेरे बहन भाई, मेरी भाभियाँ, मेरी नंदे, मेरे बच्चे, इंसान ज़िंदगी में बहुत गलतियाँ करता है। लेकिन मैं समझती हूँ कि इंसान का जो कमाल है ना, जिसे हम कहेंगे कि हाँ भाई इसने ये सीखा, कमाल ये है कि हमें अपने गलतियों को मानना चाहिए। गलतियों को मानना चाहिए कि सबके बीच में मांगे, ताकि आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड हो। आप ऐसे लगेगा जैसे आप बड़े मजबूत हो गए हो इस बात से। जब आप सारों के बीच में बैठ के आप बात कर देते हो ना कि नहीं, ये ऐसा नहीं था, मैं ऐसे नहीं सोच रही थी, ये बात ऐसे कही गई थी। तो मतलब ऐसे ऐसे कई बातें होती हैं जिन पे पर्दे डले रहते हैं, और हर बंदा अपने अपने हिसाब के मुताबिक उसका खुलासा निकालता रहता है। तो पंजाबी में हम कहते हैं ना, खे खाना। इंसान जब तक खे नहीं ना खाता तब तक नहीं सीखता। और इंसान की सबसे बड़ी कामयाबी ये है कि खे खाने के बाद अपने ज़िंदगी में वो लोग कौन आपके साथ सही है और कौन आपके साथ सही नहीं है, अगर तब भी समझ ना आए तो फिर आप इस चीज़ के बारे में नहीं आप सोच सकते। देखो, ज़िंदगी में आपको बहुत सारे लोग आते हैं, सहेलियाँ आती हैं, टीचर्स आते हैं, तो आप बहुत सारे लोगों से प्यार भी करते हो, नफ़रत भी होती है। ज़िंदगी में बहुत सारी गलती में, जैसे मैं कहती हूँ मेरी डिसीजन पावर अच्छा नहीं है, तो अपनी गलतियों को मानना चाहिए। अपनी गलतियों को मानो और उन गलतियों के ऊपर तौबा भी करो, और उन गलतियों को दोबारा मत दोहराओ, क्योंकि ये तो अल्लाह ताला का भी हुक्म है कि मोमिन एक सुराख से 2 दफ़ा नहीं डसा जाता, कभी भी नहीं डसा जाता। इसलिए अपनी ज़िंदगियों को पाक करें, साफ़ करें। अल्लाह ताला बहुत आसानियाँ देते हैं। और जो भी मैंने देखा है, मैंने पढ़ाया, मुझे इस चीज़ का अंदाज़ा है कि एक बच्चा था, मेरे एक दफ़ा एक्सपीरियंस हुआ कॉलेज का। तो जैसे वो पहले फर्स्ट ईयर में दाखिला ले लेते हैं और रिज़ल्ट बाद में आता है। अच्छा जी, रिज़ल्ट आया, वो बच्चा बड़ा टॉप कर गया था। घर गए उसके, ओह हो, गुजरा नहीं जा रहा था, नालियाँ थी, बहुत बुरा था। अच्छा, मैं बड़ी इंस्पायर होके आई मैं बड़ी इससे इंस्पायर हुई और सोचा। लेकिन फिर हम भी जनाब हुमा आतिश हैं। मैं ये सोचती रही कि फिर मैंने उस बच्चे को जो है पढ़ाया भी, मैंने देखा कि वो किताब को सिर्फ रट्टा लगा रहा था। वो कहते हैं ना, पेपर दिए वो नहीं गिन रहा था कि मैंने कितना लिख लिया,
وہ اس نے کتاب جناب بھر کے اچھی طرح سے رٹا لگایا ہوا تھا دب کے، اسی لیے اس کے نمبر زیادہ آئے تھے۔ اور میں یہ سمجھ آ گئی کہ اس نے رٹے کے ذریعے، اس کا رٹا اچھا ہے، کیونکہ چیز کو رٹا لگا کے یاد کرنا نا کسی کسی کا کمال ہے جناب، ہم نہیں کر سکتے۔ میں تو کنسیپٹ والا بندہ ہوں، اس لیے زندگی میں تھوڑا سا پریکٹیکل ہونا چاہیے۔ اور آپ کے پاس جو چیزیں بھی ہیں نا، میں ٹل اینڈ یہ بولوں گی کہ آپ کے پاس جتنی زندگی بچی ہے، جتنی آپ کے اندر پیشن ہے، کوئی آپ کو فیل ہو رہا ہے یار میں نے ظلم ہو گیا، یہ سب کہنا چھوڑ دیں۔ اپنی زندگی کو جہاں پہ ابھی کھڑے ہیں نا، وہاں پر ہی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، اور جو غلطیاں ہیں اور جو ہوئی ہیں پھر اس رستے پہ دوبارہ مت جائیں، وہ رستے کو کبھی بھی سلیکٹ نہ کریں جو آپ کے لیے نقصان دہ ہے، جو غلط رستہ ہے۔ یہ وہ رستہ ہے جس نے آپ کے اپنے رشتہ دار آپ سے دور کر دیے، آپ کے بہن بھائی آپ سے دور کر دیے، آپ کے ماں باپ آپ سے دور کر دیے۔ یہ پھر کیسا رشتہ ہے کہ اس نے آپ کے سارے رشتوں کو ختم کر دیا؟ تو پھر ایسے رشتے کو آپ بھی ختم کر دیں، آپ ایک نئی زندگی کا آغاز کریں، اور جو آپ کے اندر جو شوق ہیں آپ کے، جو کرنا چاہتی ہیں وہ کریں۔ اور کمانے میں کوئی برائی نہیں ہے۔ آج کے معاشرے میں دیکھو بہت زیادہ مہنگائی ہے، مسائل ہیں، اس لیے اپنے کمانے آپ نے بھی کچھ کرنا ہے، اس لیے ایسی پڑھائی سیکھیں جس میں کوئی ٹیکنیکل کام ہو، اور اپنی غلطیوں پہ معافی مانگ کر اور اس رستے کو چھوڑ دیں، اور اپنے بہن بھائیوں سے پیار کریں جناب۔ یہ رشتے نہیں ملتے، ماں باپ کے بعد یہی بہنیں یہی بھائی ہوتے ہیں جو آپ کے کام آتے ہیں۔ بے شک اس میں کوئی شک نہیں، اچھا دوست بہت بڑی چیز ہوتی ہے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ جب آپ پہ مشکل وقت آتا ہے تو بہن بھائی زیادہ فیل کرتے ہیں، اور وہ آتے بھی ہیں، جتنے بھی ناراض ہوں لیکن وہ آتے ہیں۔ اس لیے گلے شکوے چھوڑ دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا زندگی میں، اور جو رستہ غلط ہے اس کو یوں ٹرن مار دیں اور زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے گا، اور کچھ زیادہ میں نے تھوڑی سی مشکل باتیں کر دی یہ سمجھنے والے کو سمجھ آئے گی، تو سبسکرائب بھی کیجیے گا، زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ سبسکرائب نہیں کر رہے تو میں پھر کی کروں گی؟ آپ زیادہ جلدی سے سبسکرائب کریں مجھ کو، اور میرا واچ ٹائم پورا کروائیں، اور اگر آپ کو میری باتیں اچھی لگیں، کیونکہ میرے یہ جو میں نے آج باتیں کی ہیں یہ خاصی مشکل باتیں ہیں عام بندے کے لیے، اس لیے آپ نے میری باتوں کو ذرا دوبارہ رپیٹ کر کے سننا ہے، پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ میں بات کیا کہنا چاہ رہی ہوں۔ دیکھو میں نے کی ورڈز بولے ہیں ہر بات کا، میں نے ہر چیز کے کی ورڈز بولے ہیں، میں نے کسی بات کو شیئر نہیں کیا اس طریقے سے، کیونکہ پھر بہت بڑی بن جانی تھی، پھر تو اتنے گھنٹہ 2-3 لگ جانے سی اس لیے سمجھیے گا، شاید مجھے بھی اس چیز کا ثواب پہنچے، کیونکہ دیکھو میں نے بھی تو سیکھا ہی ہے نا، اور میں پنجابی میں کہتی ہوں کھے میں بھی کھاتی، کھے تسی بھی کھاتی کھے کھانے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ نہیں یار میں وہ غلط ٹریک تھا۔ اپنے ٹریک پہ چلو، جو اللہ کو راضی کرتا ہے، آپ کے بہن بھائی آپ کے ساتھ کھڑے ہوں، آپ کے ماں باپ آپ سے راضی ہوں، بس یہی کمال ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہوں کہ میرے بندے نے مجھ سے معافی مانگی اور دوبارہ اس رستے پہ نہیں گیا۔ اوکے جناب، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔